अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद हफीज़ ख़ान टुडे विद हफीज़ ख़ान के साथ। नाज़रीन, हमारे मुल्क में पता नहीं किस आसेब का साया है कि हम आगे की तरफ बढ़ने की बजाय हमेशा पीछे की तरफ बढ़ते चले जाते हैं। मैंने इमरान खान साहब जो हमारे वज़ीर आज़म हैं, उन्होंने अभी एक स्कीम का इजरा किया है गरीबों की मदद के लिए, और उसमें राशनिंग का उन्होंने सिलसिला शुरू किया है कि अब तक मैं आज की खबरें देख रहा था कि आज के दिन तक 10,000 दुकानदारों को जो करियाना फरोश हैं उनको ये अहकामात दिए गए हैं, उनके यहाँ एक बंदोबस्त किया गया है और 90 लाख से ज़्यादा ख़ानदान रजिस्टर किए गए उनके पास कि अगर वो उनके पास जाएंगे तो उनको जो अशिया ज़रूरत हैं बुनियादी, आटा है, चीनी है, चावल है, दालें हैं, ये मार्केट से सस्ती मिलेंगी। और इस सिलसिले में उन दुकानदारों को अदायगी की जाएगी, सब्सिडी दी जाएगी कि ताकि वो उन लोगों को जो रजिस्टर्ड हो चुके हैं उनको कम कीमत पर, रियायती कीमत पर अशिया ज़रूरत मिल सके। मुझे सदर अयूब खां का ज़माना याद आ गया, 1960 ऑनवर्ड जो था, 60s के अवाइल में तो हमारे मुल्क में किल्लत हुई थी अशिया ज़रूरत की। गंदम की किल्लत थी, चीनी की किल्लत थी, चावल की किल्लत थी। तो उन्होंने एक बहुत अच्छा सिस्टम बनाया था अयूब खान ने, जिसे राशन डिपो का सिस्टम कहा जाता था। उसमें यह था कि हर मोहल्ले में, हर वार्ड में, उन्हें वार्डों में तकसीम किया गया था मालों की बजाय। तो हर वार्ड में एक राशन डिपो हुआ करता था और हर वार्ड में 50 से 100 तक घर होते थे। इस राशन डिपो के खुलने के मुख्तलिफ औकात होते थे और वहाँ पर सिर्फ 3 चीज़ें दस्तयाब होती थीं: चावल, आटा और चीनी। और हर घर का बिला तखसीस उसमें यह था, ये कतई तौर पर नहीं था कि कौन अमीर है कौन गरीब है, तो उनके राशन कार्ड बने होते थे। राशन कार्ड में लिखा होता था कि किस घर के कितने फ़र्द हैं, और ये राशन कार्ड लोकल सतह पर बनाए गए थे। और राशन कार्ड में आगे तफसील होती थी कि बड़े शख्स का या औरत और मर्द का आटे का और चावल का और चीनी का कितना कोटा होगा और बच्चों का कितना कोटा होगा। उस हिसाब से उसकी तकसीम होती थी और हर हफ्ते वो जाकर राशन डिपो से अपने कोटे के मुताबिक, अपने घर के अफराद के मुताबिक वो वहाँ से परचेज़ करके लाते थे। और इन राशन डिपो वालों को जो सप्लाई वो हुकूमत करती थी, हुकूमत वक्त करती थी, और उनका काम सिर्फ यही होता था कि वो इन 3 चीज़ों को लोगों को सप्लाई कर दें। उसके एवज़ उन्हें कुछ मुआवजा दिया जाता था और लोगों ने राशन डिपो लिए। और फिर इसमें बदउनवानियों का एक बहुत बड़ा सिलसिला निकला। इन राशन डिपोओं के सिस्टम से हज़ारों लाखों लोग अमीर भी हुए, इसमें बदउनवानियाँ भी हुई। और फिर ये सिस्टम जब हुकूमत आई, जुल्फ़िकार अली भुट्टो वज़ीर आज़म बने, तो उन्होंने इस राशन के सिस्टम को ख़त्म कर दिया, क्योंकि उस वक्त सोसाइटी में, बाज़ारों में जो हमारी अजनास हैं उनकी कमी नहीं थी, लिहाजा लोग आम मार्केट से लेने लगे। राशनिंग के सिस्टम में, जो राशन डिपो के सिस्टम में करप्शन क्या होती थी कि लोग जिनको राशन डिपो अलाट किया गया था, एक तो वो हुकूमतों के चहेते थे, उसमें करप्ट लोग भी थे, और फिर उन्होंने ये काम किया होता था कि जिन लोगों के राशन कार्ड बने होते थे उनको राशन देने की बजाय उनको कहा जाता था कि आटा भी ख़त्म हो गया, चीनी भी ख़त्म हो गई, चावल भी ख़त्म हो गए, और वो चीज़ें वो खुली मार्केट में बेच देते थे। अब जो इमरान खान साहब ने ये एक सिस्टम राइज किया है, अब इसमें कितनी कबातें हैं आप तो तसव्वुर भी नहीं कर सकते। एक तो इसमें वो मखसूस राशन डिपो नहीं है, इसमें आम दुकानदार हैं जिसको इस सिस्टम के तहत रजिस्टर किया गया है। अब उनके पास कुछ चीज़ें वो भी पड़ी हैं जो आम कीमत पर बेच रहे हैं, जो मार्केट प्राइस है, और उनके पास कुछ अशिया वो हैं जो उन्होंने रियायती कीमत पर लोगों को देनी है। इसमें ख़राबी कहाँ है? अब कभी आपने जो बड़े बड़े हमारे स्टोर हैं प्लाजो में जहाँ ग्रॉसरी मिलती है, उन स्टोरों पे जाकर अगर देखें, करियाना स्टोर्स पर,
وہاں ایک کونے میں ایک بورڈ لگا ہوتا ہے ڈی سی ریٹ کا، یعنی ڈپٹی کمشنر ریٹ، یعنی کنٹرولڈ پرائس والی چیزیں۔ ان چیزوں کی طرف آپ دیکھ نہیں سکتے کہ ان کی اتنی بری کوالٹی ہوتی ہے۔ ان میں دالیں ہوتی ہیں تو گھٹیا کوالٹی کی ہوتی ہیں، اور چیزیں جو پڑی ہوتی ہیں، چائے پڑی ہوئی ہے اور کچھ چیز پڑی ہوئی ہے، چاول پڑے ہوئے ہیں تو انتہائی گھٹیا درجے کے، ان کے ریٹ کم ہوتے ہیں، لوگ ان کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتے، اور لوگ وہ چیز دیکھتے ہیں جو کوالٹی میں اچھی ہوتی ہے، مہنگی ہوتی ہے، وہ خریدتے ہیں۔ تو یہاں پر بھی وہی سلسلہ ہوگا کہ دکاندار ایک طرف سے تو حکومت سے پیسے وصولیں گے کہ جو انہیں 30% یا 20% یا 25% جو بھی انہیں رعایت دینے کو کہا گیا ہے، دوسری طرف لوگوں کو وہ اشیاء دیں گے جو سب سٹینڈرڈ ہیں، جو گھٹیا درجے کے اجناس ہیں، گھٹیا درجے کی دالیں ہیں، گھٹیا درجے کے چاول ہیں۔ تو ایسے میں ہوگا کیا کہ یہ جو اربوں روپے ہماری حکومت خرچ کرنے جا رہی ہے، یہ سیدھے دکانداروں کی جیبوں میں جائیں گے، اور پھر وہی چیخو پکار ہوگی عام آدمی کی، یا تو اسے ان سٹوروں سے وہ چیزیں ملیں گی نہیں، اگر ملیں گی تو صاف دکھائی دیتا ہے یہ کون سی گھٹیا ہیں اور کون سی بہتر۔ کیا اچھا ہوتا کہ یہ راشننگ کا سسٹم اور راشن کے کارڈ اور رجسٹریشن وغیرہ کا جو عمل ہے، ان پھسیڑوں میں پڑنے کی بجائے، ان مصیبتوں میں پڑنے کی بجائے اگر سبسڈی دینی ہی تھی تو حکومت ہر جگہ سبسڈی دے دیتی، جبکہ اس کے پاس اپنا ایک نیٹ ورک بھی ہے، اور وہ نیٹ ورک ہے یوٹیلیٹی سٹورز کا۔ بڑا آسان ہے کہ آپ یوٹیلیٹی سٹورز پر قیمتیں کم کر دیں تاکہ لوگ وہاں سے خرید سکیں۔ یوٹیلیٹی سٹور علیحدہ چل رہے ہیں، ان پر جو ملازم ہیں وہ علیحدہ برڈن ہے، وہاں سامان علیحدہ بیچا جا رہا ہے، اور ادھر سے 10,000 کے قریب دکانداروں کو ابھی تک رجسٹر کر دیا گیا ہے کہ لوگ وہاں سے لیں۔ تو مجھے ان باتوں کی سمجھ آنا خاصا مشکل لگ رہا ہے کہ ایوب خان نے یہ سسٹم بنایا، بہت بہتر بنایا تھا، لیکن اس میں بھی بہت کرپشن نکلی اور وہ سسٹم تباہ و برباد ہو گیا اور کچھ لوگوں کو بہت امیر کر گیا۔ اب وہی سسٹم ہے، 10,000 دکاندار ہیں اور ابھی 1 کروڑ کو قریب پہنچنے والے لوگ ہیں، اور دوسری طرف یوٹیلیٹی سٹور بھائیں بھائیں کر رہے ہیں، وہاں کوئی چیز ملتی نہیں ہے۔ تو بابا جو ایک پریویلنگ سسٹم ہے، جو سسٹم ایگزسٹ کر رہا ہے، اس کو آپ ڈسکریڈٹ کیوں کرتے ہیں؟ ہوتا یہی ہے کہ ہمارے ہاں ایک قانون کے لیے، قانون کے نفاذ کے لیے عدالتیں یا سسٹم موجود ہوتا ہے، ہم آ کر ایک پیرلل بنا دیتے ہیں کہ آپ یہ کریں جناب، یہ سبری کورٹس ہیں، یہ فلاں کورٹس ہیں، یہ فلاں کورٹس ہیں۔ اگر یہ سارے اختیارات کسی ایک کی جگہ مرکوز ہوں، تمام یہ چیزیں جو بیچنے کی ہیں گورنمنٹ اپنے یوٹیلیٹی سٹور پہ بیچے، تو کیا ضرورت ہے یہ دکانداروں کا تماشا کرنے کی؟ اور یہ آپ رجسٹر کیے جا رہے ہیں، 3 مہینے ہو گئے ہیں اور ہر آئے روز قیمتیں بڑھتی چلی جا رہی ہیں، لیکن یہ سسٹم ہے کہ شروع ہونے کا نام نہیں لے رہا۔ اگر شروع بھی ہوگا تو اس کا خاتمہ ایک بہت بڑی کرپشن، ایک بہت بڑے ڈیزاسٹر پر ہونے کے پورے امکانات موجود ہیں۔ تو ناظرین، یہ ویلاگ اگر آپ کو اچھا لگا ہو تو دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور ٹوڈے ود حفیظ خان چینل کو اگر ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجیے، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے، اور بیل آئیکن کا بٹن پریس کر دیا کریں تاکہ آنے والے ویلاگ خود بخود آپ تک پہنچتے رہیں۔ اجازت دیجیے محمد حفیظ خان کو، فی امان اللہ۔